दोहा में इस वक्त सुबह के ठीक 9 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। बाब उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी को मोरक्को के बादशाह और सोमालिया और कोट दीवार के सरबराहान की जानिब से टेलीफोन कॉल्स मौसूल हुई। कतर दुनिया के कई मुल्कों में तालीम के हुसूल के हक की हिमायत में अहम किरदार अदा कर रहा है। कोरोना वायरस के फैलाव को कंट्रोल करने में कतर की मुसलसल कामयाबियां, रिकवर होने वालों की तादाद 1,37,000 से ज्यादा हो गई। और अमेरिका के कौमी खुफिया इदारे के डायरेक्टर ने हालिया सदारती इलेक्शन की शफाफियत पर शुकूक और शुबहात का इजहार किया है। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी को मोरक्को के फरमारवा शाह मोहम्मद शशम की जानिब से एक टेलीफोन कॉल मौसूल हुई, जिसके दौरान दोनों मुल्कों के आपसी ताल्लुकात और उनको मुस्तहकम करने के ज़राए के अलावा दीगर मुश्तरका मसाइल पर तबादला ख्याल किया गया। इसी तरह साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी को जमहूरिया सोमालिया के सदर जनाब मोहम्मद अब्दुल्ला फरमाजो और जमहूरिया कोट दीवार के सदर जनाब अल हसन वातारा की जानिब से टेलीफोन कॉल्स मौसूल हुई, जिनके दौरान कतर और इन मुल्कों के माबैन कायम ताल्लुकात और उनको फ़रोग़ देने के ज़राए और मुश्तरका दिलचस्पी के मुतअद्दिद इलाक़ाई और बैनुल अक़वामी उमूर पर बातचीत की गई। साहिब सुमू अमीर ने कोट दीवार के सदर को तीसरी मरतबा ओहदा सदारत संभालने पर मुबारकबाद पेश की। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने मोज़म्बिक के सदर जनाब फिलिप जैसिंतो न्यूसी को एक तहरीरी पैगाम इरसाल किया है, जिसका ताल्लुक दो तरफा ताल्लुकात और उनको फ़रोग़ देने के वसाइल से है। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी की जानिब से आइंदा साल अक्टूबर में शूरा कौंसिल के इलेक्शन कराने के ऐलान का आलमी सतह पर लगातार खैर मकदम किया जा रहा है। जर्मनी की वजारत खारजा ने साहिब सुमू अमीर के ऐलान का वेलकम किया है। वजारत खारजा के सेक्रेटरी जनाब मिगेल बर्गर ने कहा कि ये एक मुस्बत कदम है। इसी तरह अफगानिस्तान की पार्लिमान के सेनेट के स्पीकर जनाब फजल हादी मुस्लिम ने भी साहिब सुमू अमीर के ऐलान का खैर मकदम करते हुए कहा कि इस कदम से वाज़ेह होता है कि कतरी अवाम की राय और मुल्क की तरक्की और मुस्तकबिल को महफूज बनाने में उनकी शिरकत को अहमियत दी जाती है। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी की जानिब से वैक्सीन के बैनुल अक़वामी इत्तेहाद गैवी को कतर की जानिब से $20 मिलियन का अतिया देने के ऐलान के ज़िम्न में इदारा तालीम सबसे बाला या एजुकेशन अबव ऑल ने नाइजीरिया में वैक्सीनेशन के मुतालिक एक जामे मंसूबे को शुरू करने के लिए आलमी इत्तेहाद के साथ शराकत कायम की है। वाज़ेह है कि नाइजीरिया में उन बच्चों की तादाद पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा है जिनको वैक्सीन नहीं दी गई। इस मंसूबे का मकसद वैक्सीनेटेड बच्चों के रेशो को बढ़ाना और नाइजीरिया में फैमिलीज और बच्चों को हेल्थ केयर की फराहमी को यकीनी बनाना है। दुनिया भर में तालीम को सपोर्ट करने में कतर का अहम किरदार है। इस ज़िम्न में ताज़ा खबर ये है कि कतर ने मलेशिया में पनाहगज़ीन कम अज़ कम 1500 तलबा के एजुकेशनल प्रोजेक्ट्स को सपोर्ट करने का अहद किया है, ताकि कोरोना की वजह से इन तलबा को तालीम के हुसूल में दरपेश चैलेंजेस को दूर करने में उनकी मदद की जा सके। कतर और अक़वाम मुत्तहिदा के पनाहगज़ीनों के आला
کمیشن نے ایک مشترکہ بیان میں کہا کہ قطر نے ایک مالی عطیہ فراہم کیا ہے جس کو پناہ گزینوں کی امداد کی عالمی ایجنسی کے سینٹرز میں ڈیجیٹائزیشن کے بنیادی انفراسٹرکچر کے شعبے میں انویسٹ کیا جائے گا۔ ملیشیا میں قطر کے سفیر جناب فہد بن محمد کافود نے کہا کہ قطر تعلیم کے شعبے میں حسب ضرورت تمام اہم ضروریات کو مہیا کرنے کا پابند ہے۔ اس موقع پر اقوام متحدہ میں پناہ گزینوں کے اعلیٰ کمیشن کے نمائندے جناب تھومس البریشٹ نے قطر چیریٹی کے ذریعے پناہ گزین بچوں کو تعلیم سے جوڑنے میں قطر کی زبردست کوششوں کی تعریف کی ہے۔ فلسطینی بھائیوں کی مسلسل مدد اور ان کے ساتھ یکجہتی کے اظہار کے طور پر قطر کے ترقیاتی فنڈ نے فلسطین کی وزارت تعلیم کے ساتھ ایک MOU پر دستخط کیے ہیں تاکہ غربت، بے چارگی اور مسائل سے متاثرہ فلسطینی پناہ گزین کیمپ میں رہنے والے طلباء کی مدد کی جا سکے۔ یہ پروجیکٹ ایجوکیشن ابو آل اور اونروا کے تعاون سے مکمل کیا جائے گا۔ قطر چیریٹی نے قطر ترقیاتی فنڈ کے تعاون سے شام کے شمالی علاقوں میں مختلف تعلیمی مرحلوں کے اسکولی طلباء کے لیے 90 لاکھ سے زیادہ اسکولی کتابیں فراہم کی ہیں، جن کی بدولت ان علاقوں میں درسی کتابوں کی ضروریات 100% پوری ہو جائیں گی۔ ان علاقوں میں بڑے پیمانے پر لوگ بے گھر ہو گئے تھے۔ یہ پروجیکٹ قطر چیریٹی کے سن 2017 میں 1 ملین سے زیادہ بچوں کی تعلیمی حالت سدھارنے کے لیے شروع کیے گئے میگا پروجیکٹ کے ضمن میں پورا کیا جا رہا ہے، جس کا مقصد شام کے شمالی علاقوں میں ایجوکیشن سیکٹر کے بنیادی ڈھانچے کو بہتر بنانا اور بچوں کو دوبارہ اسکول جانے کے لیے ایک بہتر ماحول پیدا کرنا ہے۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ قطر میں کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے میں زبردست کامیابیاں مل رہی ہیں۔ وزارت صحت نے اعلان کیا کہ کل اس بیماری سے متاثر ہونے والے صرف 125 نئے کیس سامنے آئے، جبکہ 216 مزید کنفرمڈ پیشنٹس کی شفایابی کے بعد اس وبا سے ریکور ہونے والے مریضوں کی کل تعداد 1,37,276 ہو گئی ہے۔ دوسری جانب احتیاطی تدابیر کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف قانونی اقدامات بھی کیے جا رہے ہیں۔ کابینہ کے فیصلے پر عمل کرتے ہوئے متعلقہ سرکاری اداروں نے 67 افراد کو یا 67 افراد کو پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا ہے جنہوں نے ان مقامات پر فیس ماسک نہیں لگایا ہوا تھا جہاں لگانا ضروری تھا۔ اسی طرح سرکاری اداروں نے ہوم کوارنٹین کی شرطوں کی خلاف ورزی کرنے والے 7 افراد کو بھی حراست میں لے لیا ہے اور انڈرٹیکنگ میں درج شرطوں کے مطابق ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جا رہی ہے۔ امریکہ اور ایران کے درمیان زبانی جنگ جاری ہے۔ مڈل ایسٹ میں امریکی نیوی کے اعلیٰ اہلکار سیم پیپرو نے کہا ہے کہ واشنگٹن نے خلیج کے پانیوں میں ایران کے ساتھ ایک غیر متوازن ڈیٹرنس حاصل کر لیا ہے، جس کے جواب میں ایرانی انقلابی گارڈ کے ڈپٹی کمانڈر جنرل علی فتوی نے کہا کہ ایران ڈیفنس اور ڈیٹرنس کے مرحلوں سے آگے بڑھ چکا ہے اور گزشتہ چند برسوں کے دوران خطے میں امریکی موجودگی کے ساتھ ایک مضبوط اور متوازن ڈیٹرنس پیدا کرنے میں کامیاب ہو گیا ہے۔ کویت کے امیر شیخ نواف الحمد الجابر الصباح نے وزیر اعظم شیخ صباح الخالد الحمد الصباح اور ان کی کابینہ کا استعفیٰ منظور کرنے کا امیری فرمان جاری کر دیا ہے اور نئی کابینہ کی تشکیل تک ان کو حکومت کا کام کاج سنبھالے رکھنے کی ذمہ داری دی ہے۔ کویت میں حالیہ پارلیمانی الیکشن کے بعد ایک زبردست پارلیمانی دورانیے کی توقعات ظاہر کی جا رہی ہیں۔ اور امریکہ میں صدارتی الیکشن کے حوالے سے اب بھی رد عمل سامنے آ رہے ہیں۔ امریکہ کے قومی خفیہ ادارے کے ڈائریکٹر جان رات کلیو نے الیکشن کی شفافیت پر شکوک اور شبہات کا اظہار کرتے ہوئے زور دے کر کہا ہے کہ الیکشن کے دوران خلاف ورزیاں ہوئی ہیں۔
दरी असना जॉर्जिया के नायब गवर्नर जेफ डेंकन ने जोर देकर कहा है कि इंतखाबात साफ सुथरे और शफाफ रहे और नताइज ने हतमी तौर पर जो बाइडेन को फातेह करार दे दिया है। उधर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इलेक्शन के बाद पहली बार जॉर्जिया में रिपब्लिकन सेनेटर्स की हिमायत में मुनाकिदा रैली में हिस्सा लिया। जॉर्जिया में सेनेट की 2 सीटों पर इंतखाबात हो रहे हैं और डेमोक्रेट और रिपब्लिकन दोनों सेनेट में कंट्रोल हासिल करने के लिए पूरी कोशिशें कर रहे हैं। आज का पहला नशिया खत्म होने से कबल इस वक्त की अहम सुर्खियां एक बार फिर सुन लीजिए। साहिब सुमुव अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी को मोरक्को के बादशाह और सोमालिया और कोट दीवार के सुदूर की जानिब से टेलीफोन कॉल्स मौसूल हुई। कतर दुनिया के कई मुल्कों में तालीम के हुसूल के हक की हिमायत में अहम किरदार अदा कर रहा है। कोरोना वायरस के फैलाव को कंट्रोल करने में कतर को मुसलसल कामयाबियां मिल रही हैं और रिकवर होने वालों की तादाद 1,37,276 हो गई है। और अमेरिका की कौमी खुफिया एजेंसी के डायरेक्टर ने हालिया सदारती इलेक्शन की शफाफियत पर शुकूक और शुबहात का इजहार किया है। उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला नशरिया अपने इख्तिताम को पहुंचा। हमारा दूसरा न्यूज बुलेटिन शाम ठीक 7:30 बजे पेश किया जाएगा। आज के इस बुलेटिन को आप तक पहुंचाने में हमारी तकनीकी मामनत की मोहम्मद हसन सूडानी ने।